के मुआफिक, where are you? कहाँ है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान? मैं कहती हूँ where are you, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान? अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं क्रॉस फायर। मैं हूं मेहर बुखारी। अभी जब मैं आपसे मुखातिब हूं, कराची का आधा शहर बंद है। लग यूं रहा है कि शहर पे कोई आफत आ गई है। पेट्रोल पंप्स बंद हैं, लोग सहमे हुए डरे हुए अपने घरों में बैठे हुए हैं। इससे पहले गुफ्तगू का आगाज करें, मैं चाहती हूं कि एक खसूसी रिपोर्ट देखिए। आज अगर ये कहा जाए कि गोलियों की ढस ढस, इंसानों की चीखों पुकार, लाशों के अंबार, डकैती की वारदातें, भत्ते की वसूली, कब्जा माफिया का राज कराची का हवाला है तो गलत ना होगा। 2.5 करोड़ की आबादी में 60 लाख पश्तून आबाद हैं और 90 लाख उर्दू बोलने वाले लोग हैं। बज़ाहिर शहर के अमन व अमान के लिए 10,000 रेंजर्स और 35,000 पुलिस एहलकार तैनात हैं और सूरत हाल यह है कि कराची में गुजरने वाला हर दिन खैर आफियत से कोसों दूर है। सिंध हुकूमत ये दावा करती है कि 86% बजट जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयों में इस्तेमाल करती है। जराइम और कत्ल व गारत पर सिंध हुकूमत ने कितना काबू पाया है, ये हकायक ढके छुपे नहीं हैं। इन 3 सालों में तीनों बड़ी जमातें इत्तेहादी भी थीं और हुकूमत का हिस्सा भी। उनके इत्तेहाद से कराची के आम शहरियों को अमान कुछ यूं मिली कि 2008 से अब तक 7,000 लोग अंधी गोलियों का निशाना बने। सिर्फ 2010 में 2,000 लोग टारगेट हुए और 2011 के इब्तिदाई 6 महीनों में 464 शहरी अपनी जान से गए। कभी रेंजर्स के इख्तियारात बढ़ा दिए गए, कभी जुडिशल कमेटीज के ऐलानात किए गए और तीनों जमातों के ताउन से बलने वाली फैक्ट्स फाइंडिंग कमेटियों की तो गिनती भी याद नहीं। आज के हालात ये हैं कि कराची के शोरश ज़दा इलाकों से लोग नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए हैं। कराची अपने बसने वालों के लिए इस कदर गैर महफूज हो चुका है कि किसी इलाके में शलवार कमीज जिंदगी के लिए हराम है तो कोई इलाका पैंट शर्ट पहनने वालों के लिए मक्तल है। कराची में जारी इस मुकाबले की वजह क्या है, हर एक फरीक का अपना ही बाबा आदम है। तो ये हमारे भैया लोग पनाह लेने के लिए इधर आइए, पनाह का दीन है। ये सोचना गुनाह है कि कराची से पुख्तून चले जाएंगे। सोच हमारा पागल है और पागल को पागल खाने में दो और यहाँ उसके मुंह पे चिमाट मारो। अब मुत्तहिदा ने PPP पर 9-0 के दरवाजे बंद कर दिए हैं और इसी अरसे में गुज़िश्ता 3 दिनों के दौरान मुत्तहिदा के कायद अल्ताफ हुसैन का कहना है कि ये हुकूमत से निकलने की सजा है और अगर इस पे उन्होंने एहतजाज किया तो हुकूमत के खात्मे तक जारी रहेगा। सवाल यह अहम है कि हुकूमत से निकलने की सजा अगर ये है तो 3 साल हुकूमत के साथ इत्तेहाद भी कराची का अमन व अमान कायम करने में नाकाम क्यों रहा? IG सिंध कहते हैं कि हम सिर्फ मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह से हालात ठीक करने की दुआएं नहीं मांग रहे, बल्कि अमन के लिए कोशिशें कर रहे हैं। सिंध के वजीर इत्तलात सैकड़ों गिरफ्तारियों की नवीद सुनाते हैं नाजरीन, लेकिन ज़मीनी हकायक अनफॉर्चुनेटली कुछ यूं है कि कराची बैरूत का मंजर पेश कर रहा है। कराची का अमन क्यों उजड़ा है, ये वो सवाल है कि जो हर वक्त उठाया जाता है और इसका जवाब तमाम फरीक और अहले इख्तियार सब के सब जानते हैं, लेकिन कोई जवाब देने की हिम्मत नहीं करता। इसका जवाब यह है कि कोई अमन चाहता ही नहीं। सब सियासी मजबूरियों और मसलहतों के शिकार हैं, लेकिन कराची को बैरूत का रंग देने वाले, इसे अफगानिस्तान की शक्ल देने वाले, इसे इराक का नमूना बनाने वाले खुदारा रहम करें, मखलूक खुदा पर रहम करें, खुदा से डरें। सदर साहब अपने ऐवान से निकले, नोटिस लेने का घिसा पिटा बयान अब छोड़ दीजिए। अब तो ऐसे बयानों से नफरत होने लगी है। ये तस्वीर देखिए, 5 साल की मासूम बच्ची भी शरपसंदों से महफूज ना रह सकी। आप भी बच्चों वाले हैं और आप जिस मुल्क के सरबराह हैं वहां लोगों के बच्चों की जानें ली जा रही हैं और बच्चे यतीम हो रहे हैं। एक यतीम की फरियाद भी सुन लीजिए। हुकूमत के अहदेदार हैं कि भाई कहाँ हैं आप, ये बताएं मुझे, कानून नाफिज करने वाले इदारे कहाँ हैं पाकिस्तान में, कराची में। मैं पेपर देकर आ रही हूँ, मैं रिवाज गवर्नमेंट कॉलेज में, आज से इस्लामिक स्टडीज का मेरा पेपर था, मैं पेपर देकर आ रही हूँ। आप ये बताएं, मेरे वालिद मेरे साथ थे, अब तक जाते वक्त वो जिंदा थे, आते वक्त वो एक्सपायर हो गए।
गए? क्यों, किस बात की सजा दी गई? मैं एक बात पूछती हूँ, कानून के मुहाफिजों से कहाँ थे उस वक्त जब ये कहा जा रहा था कि हम सिर्फ जेंट्स को मारेंगे, जेंट्स को मारेंगे? आखिर क्या कसूर था? मैं ये पूछती हूँ आपसे, आप मुझे बताएं, इट्स राइट वे टू डू एनीथिंग। अब आप बताएं, अगर मैं यतीम हो गई तो इस प्रश्नों का क्या मैं अब दोबारा पढ़ पाऊंगी कभी जिंदगी में? कहाँ कानून के मुहाफिज? I'm asking you, where are you? मैं और से कह रही हूँ, where are you? क्या आपको नजर नहीं आ रहा कि मैं एक मुस्तकबिल के बीमार, मैं एक स्टूडेंट हूँ और आज ये बात बोल रही हूँ? कहाँ है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान? मैं कहती हूँ, where are you, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान? What happened? हुकूमत के ओहदेदार कहाँ हैं? कानून नाफिज करने वाले कहाँ हैं? लोग चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, फरियाद कर रहे हैं। हम सब जानते हैं कि कराची के हालात तबाह करने वाले इजराइल से नहीं आए, यहीं के हैं, अपने हैं। सदर साहब, आप भी जानते हैं कि कराची को आग कौन लगा रहा है और क्यों लगा रहा है। इसका कोई हल निकालें, क्योंकि जल कराची रहा है और धुआं पाकिस्तान के हर घर से उठ रहा है। आज हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा रफीक इंजीनियर साहब, हमारा साथ दे रहे हैं MQM के रहनुमा वसीम आफ्ताब साहब, और हमारे साथ मौजूद हैं ANP के सीनियर रहनुमा हाजी अदील साहब। मुस्लिम लीग नून से हमें तारिक फजल चौधरी साहब ज्वाइन कर रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। रफीक इंजीनियर साहब, जवाब दीजिएगा, इस यतीम का हुकूमत के ओहदेदार कहाँ हैं? कानून नाफिज करने वाले कहाँ हैं? मैंने जो क्लिप्स देखी हैं और बाकी कराची की जो सूरत हाल है वो बहुत ही तशवीशनाक है, और कराची में आए दिन कुछ शरपसंद अनासर एक दूसरे पर फायरिंग करते हैं और उनकी कोशिश यही होती है कि एथनिक फसादात करवाए जाए। जहां पर ये शहर 1.25 करोड़ का शहर है और इस 1.25 करोड़ के शहर में एक दूसरे से नफरतें, एक दूसरे को ताकत के जोर पर निकालना, एक दूसरे को ताकत के जोर पर दबाना, ये तमाम चीजें इस शहर में हो रही हैं। और शहर में बहुत से लोगों के पास असले का ये ढेर बन चुका है ये शहर। वैसे मुझे माफ कीजिएगा, कतई कलामी माफ रफीक इंजीनियर साहब, ये शायद सवाल पूछना तो नहीं चाहिए अभी, मगर फिर भी फॉर द सेक ऑफ अ डिस्कशन, फॉर द सेक ऑफ नोइंग, क्या अगर कराची के हर बासी, हर शहरी के पास अगर आज मेरा सवाल सुन लीजिए के हर आदमी के साथ पुलिस नहीं लगाई जाती, कुछ जिम्मेदारी हमारी भी है, कुछ जाहिर है हुकूमत की जिम्मेदारियां अपनी जगह पर है, और हुकूमत जो है वो तमाम लोगों की चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ उसकी जिम्मेदारी जनाब, है। 3.5 साल हुकूमत गुजारने के बाद आप ये सब बातें कह रहे हैं। 3.5 साल हुकूमत में गुजारने के बाद आप ये बातें कह रहे हैं। कहां गई वो 10,000 रेंजर्स, 33,000 पुलिस कहां है? महर 85 टारगेट किलर्स भी गिरफ्तार हुए हैं शहर में, जो पुलिस रिकॉर्ड पर है और गिरफ्तार हुए हैं। लेकिन जहां इस शहर को जो लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान का जो किसकी बात माने रफीक इंजीनियर साहब? रफीक इंजीनियर साहब, किसकी बात माने? हब है। अगर आप मुझे इजाजत दें, भी अपनी कयादत, मुझे एक इजाजत दे दें। अपनी कयादत, बेनजीर भुट्टो को शहीद करवाया, कारकुन शहीद हुए, हम भी लड़ रहे हैं। इस शहर के अंदर ये कोई आसान सी बात नहीं है। मैं मानती हूँ आसान बात नहीं है जनाब, मगर मुझे बताइए किसके बयान को माने, रगड़ेंगे, कौन सच्चा है कौन झूठा है? शर्जील मेमन को माने जो कहते हैं 102 लोग दहशतगर्द गिरफ्तार हो गए, CCPO को मांगे, या IG सिंध को माने कि जो कहते हैं कि 84 टारगेट किलर्स गिरफ्तार किए? आपके तो फैक्ट्स एंड फिगर्स भी सारे जो हैं वो कॉन्फ्लिक्टिंग हैं। देखें महर, ये इस वक्त हम हालत जंग में हैं। जो वो लोग जो कराची के अंदर आए, वो ताकतें भी कुव्वतें आई हुई हैं जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, जिन्होंने नेवल बेस पर हमला किया, जिन्होंने GHQ पर हमला किया, जिन्होंने जो है FIA के इदारों पर हमले किए, जिन्होंने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शहीद किया। ये कोई आसान सी बात नहीं है, ये कोई इतनी आसानी पाकिस्तान की कीमत पर खेल खेला जा रहा है। ये कोई पॉलिटिकल बात नहीं है। हमने अपने मुल्क को बचाने के लिए सबको आगे आना होगा, एक दूसरे के ऊपर शक ना किया जाए। एक दूसरे के ऊपर जो है ये एक दूसरे के ऊपर हम शक करके जो है शहर को तबाही की तरफ लेकर जा रहे हैं। सिर्फ कह रहे हैं कि पूरा पाकिस्तान हालत जंग में। आपकी बात दुरुस्त है। मैं आपकी जाने बात हूं तारिक फजल चौधरी साहब। मियां नवाज शरीफ ने भी कल नोटिस लिया कराची के हालात का, और बल्कि डिमांड किया है कि उठे सरबराहान, उठे सदर जरदारी साहब। मुझे बता दीजिए कि ये अगर हालत जंग में पूरा मुल्क है, क्या कराची को भी इमरजेंसी जोन अब डिक्लेयर कर दिया जाए? क्या अब हम उस पॉइंट पे आ गए हैं?
میرا خیال یہ ہے مہر کہ ایمرجنسی زون ڈکلیئر کرنے کے لیے اگر کوئی خاص اعلان کرنا پڑتا ہے تو یقیناً اس اعلان کی کمی باقی رہ گئی ہے، ورنہ تو جو کراچی کے حالات ہیں میرا خیال یہ ہے کہ وہ بالکل جو ایمرجنسی زون کے حالات ہو سکتے ہیں، یا جیسے آپ نے اپنی ابتدائی گفتگو میں کہا کہ یہ چاہے اس کو افغانستان سے مثال دیں، چاہے آپ اس کو عراق سے مثال دیں، چاہے اس کو آپ بیروت سے کمپیئر کریں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جس شہر میں آپ کو اس بات کا قطعی طور پہ یقین نہ ہو کہ جو آپ کا پیارا، چاہے آپ کا باپ ہے، بھائی ہے، وہ بچہ ہے، گھر سے باہر نکلا ہے، وہ زندہ سلامت واپس آئے گا یا نہیں آئے گا، اس شہر کی رہنے والوں کی دل اور دماغ کی کیفیت کو یا وہ خود جانتے ہیں یا خدا جان سکتا ہے۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو 3 پولیٹیکل پارٹیز ہیں پاکستان کی، طارق صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیں ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے۔ طارق فضل چودھری نے مسلم لیگ نون کی جانب سے موقف دیا ہے کہ بس اعلان کرنا رہ گیا ہے، ورنہ یہ ایمرجنسی زون ڈکلیئر کر دینی چاہیے، اور ان آل پریکٹیکل ریزنز یہ ایمرجنسی زون قرار دے دی گئی ہے۔ کیا ہم یہ تو نہیں دیکھ رہے کہ کراچی میں بھی وہی صورتحال قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس طرح وزیرستان یا سوات میں، کہ فوج کو ادھر کا بھی رخ کرنا پڑے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ جانیں گے ایم کیو ایم کا بھی موقف جو کہتی ہے حکومت کے اما پر، حکومت کے کہنے پر ہی جو رینجرز اور پولیس ہیں وہ تماشائی بنے ہوئے ہیں، اے این پی فوجی آپریشن چاہتی ہے، آخر حل کیا ہے؟ ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ تاجر اتحاد یہ اعلان کر چکے ہیں کہ کل کراچی میں تمام تر کاروباری ادارے جو ہیں وہ بند رہیں گے، ہم 60 سے 80 ارب روپے کا نقصان بھی دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایم کیو ایم اعلان کر چکی ہے کل یوم سوگ منایا جائے اور ہر کوئی اپنے گھروں کے اوپر کالے جھنڈے لہرائے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تعجب کی بات ہے کہ وزیر داخلہ سندھ جو ہیں ان کی چھٹی ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ ذوالفقار مرزا صاحب لگتا ہے ابھی بھی کسی موڈ پہ نہیں ہے، انڈیفینٹ لیو کے اوپر گئے ہوئے ہیں۔ حاجی عدیل صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی۔ السلام علیکم، فرما دیجیے گا کہ یہ رفیق انجینئر صاحب نے کہا کہ نفرتیں بڑھائی جا رہی ہیں کراچی میں، 2 گروہوں کے درمیان لڑائی ہو رہی ہے، اس کو انسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے، جبکہ ایم کیو ایم کے رضا ہارون آج پریس کانفرنس میں کہتے ہیں کہ یہ بالکل غلط تاثر ہے جو حکومت اور انتظامیہ کی جانب سے دیا جا رہا ہے کہ اورنگی ٹاؤن اور قصبہ کالونی اور دیگر متاثرہ علاقوں میں 2 گروہوں کے درمیان یہ لڑائی ہے، یہ سراسر جھوٹ ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ انہوں نے، چونکہ میں نے ان کا بیان نہیں سنا، انہوں نے کہا کہ یہ اگر جھوٹ ہے تو کیا ہے، یہ بتائیں گے آپ مجھے کہ انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا یہ یک طرفہ کارروائی ہے۔ یعنی کس کی کارروائی ہے؟ یک طرفہ کارروائی ہے۔ یک طرفہ کارروائی ہے تو یہ کس کی طرف سے؟ ایم کیو ایم کی طرف سے؟ نہیں جناب، وہ تو آپ نے سن لیا نا، الطاف حسین نے تو اسفندیار ولی کو متنبع کیا لندن سے کہ بس کر دو رنگی ٹاؤن میں یہ قتل و غارت کا سلسلہ ختم کرو۔ دیکھیں میری بات سنیں، پہلے الطاف صاحب کی تو بات سنیں، وہ 20-25 سال سے پاکستان سے باہر گئے ہوئے ہیں، نیشنلٹی کسی دوسرے ملک کی ہے، ان کا گراؤنڈ ریالٹی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، ان کی جو رابطہ کمیٹی ان کو جو بتا دیتی ہے رات کو وہی صبح وہ کہہ دیتے ہیں۔ ان کا لوگوں سے کیا تعلق ہے، عوام سے ان کا کیا رابطہ ہے؟ ایک ملک، ایک شخص 1 سال نہیں، 2 سال نہیں، 10 نہیں، 20-22 سال ہو گئے ہیں وہ ملک سے گئے ہوئے ہیں، ان کا عوام کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، گراؤنڈ ریالٹی کا کوئی پتہ نہیں۔ اب دیکھیں جو بس میں 5 لاشیں ملی ہیں وہ کون لوگ تھے؟ پختون نہیں تھے؟ جو بوری بند لاشیں ملی ہیں کیا وہ پختون نہیں تھے؟ اور یہ کیا کیوں ہو رہا ہے؟ کیا صرف 2 آزاد کشمیر کی سیٹیں کھو دینے سے یا ان بائیکاٹ کرنے سے؟ اگر اتنا کراچی کو بالکل انہوں نے جی ہم نے چھوڑ دی ہے، اور جو کر رہے ہیں آپ دیکھ لیجئے نا، سیدھی بات ہے، پختون آپ کا اشارہ ایم کیو ایم کی جانب ہے۔ بالکل وہ لوگ ہیں جو کہ زبان کی بنیاد پہ سیاست کرتے ہیں، جو زبان کی بنیاد پہ انہوں نے اپنے حلقے بنائے ہیں، وہ لوگ جو انہوں نے زبان کی بنیاد پہ الیکشن میں خوف پیدا کیا ہے، نو گو ایریے پاکستان میں پیدا کیے ہیں، بوریوں میں لاشوں کا سلسلہ کیا ہے، اور ان کے جو لوگ جدا ان سے ہوئے تھے، انہوں نے اپنی پارٹیاں بنائی تھی، جب وہ واپس ہوئے تو انہوں نے معافی مانگی سب لوگوں سے کہ جی ہماری وجہ سے یہ لوگ، سینکڑوں لوگ قتل ہوئے ہیں، انہوں نے معافی مانگی ہے۔
आफ्ताब साहब, आपकी जानिब आती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। फरमा दीजिएगा कि क्या रातों को राब्ता कमेटी मिल के अल्ताफ हुसैन साहब को आगाह करती है? आजकल आप क्या आगाह कर रहे हैं अल्ताफ हुसैन साहब को? जिस तरफ हाजी अदील साहब ने इशारा किया है, ये कल ही मीडिया के ऊपर भी इसकी पिक्चर्स आई हैं, तस्वीरें आई हैं, सबूत आए। कल D7 बस किडनैप की गई, 12 लोग थे, कंडक्टर भाग गया, ड्राइवर समेत 5 लोगों को, पठानों को, पश्तून स्पीकिंग लोगों को उतारा गया और उनको भून दिया गया गुलिस्तान जोहर में। क्या कहेंगे आप? मैं सबसे पहले तो ये जो अदील साहब हैं, मैं कहूँगा कि इनको थोड़ा सा तमीज़ सीखनी चाहिए, इनको मैनर्स आने चाहिए। ये उम्र के जिस हिस्से में हैं, इनको ये पता होना चाहिए कि किसी लीडर को जब मुखातिब किया जाता है तो किस तरह से बात की जाती है। अगर आप इनके पास जो जहर भरे अल्फाज हैं, इनको जो नफरत बेचने का जो सौदा ये पूरे मुल्क में कर रहे हैं, अगर आप लोग इनको ना देना मौका ना, तो ये मुल्क बहुत आसानी के साथ और पुरअमन तरीके से चल सकता है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये आके जहर उगलते हैं टीवी के ऊपर और आपको अपना शो चलाने के लिए इन जैसे कार्टून चाहिए होते हैं जो शहरों के अंदर ज़ातियात पर ना जाइए। जो मैं सुने, उन्होंने मेरे पार्टी के कायद को बोला है ना, मैं बिल्कुल इनका जो लीडर है वो कव्वाली के नशे की हालत में, वो कव्वाली के अंदाज से बात करता है, वहां से वो नशे की हालत में बात करता है। ज़ातियात पर ना जाइए प्लीज, प्लीज ज़ातियात पर ना जाइए। आप क्या कर रहे हैं? लोग यतीम हुए हैं कराची में, लोगों के घर वाले मर चुके हैं, लोगों के घर में माफिया के लोग जनाजे उठ रहे हैं जनाब। इन लोगों ने शहर को इस आदमी ने बात की थी, मैंने चुपचाप सुना है। इसको नहीं, हाजी अदील साहब, हाजी अदील साहब बैठिए। उम्र में पहुंचा हुआ, इसको अपनी ना हाजी अदील साहब एक तरीका आता है बात करने का यार, ऑनेस्टली प्लीज को सुनना चाहिए। प्लीज नहीं सुन सकता है तो उठ कर जाए। तो आप कार्टून तो ना कहिए ना, ड्रामा तो ना कहिए ना, संभाल लेंगे सब कुछ। ये ड्रामा नहीं है तो और क्या है? कितने मायूस लोग हो रहे होंगे। 3 साल आप लोगों ने मिलके ड्रामा रचाया है हुकूमत के अंदर और आज ये करते हैं। आपने जिस बच्ची की स्लाइड चलाई है, वहां पर कौन खड़ा हुआ था? वहां पे मैं ही खड़ा हुआ था। आपने कहा शहर में लोग अमन करना नहीं चाहते। देखिए, मैं ये कह रहा हूं कि 3 दिन के अंदर जो सूरत हाल हुई थी, अगर जो रफीक इंजीनियर साहब ने कहा कि पूरे शहर को कंट्रोल करना पुलिस का में, बिल्कुल हमें पता है, लेकिन ये जो जहां पर ये वाकयात हुए हैं वो बहुत छोटा सा पॉकेट है। अगर हुकूमत सिंसियर होती और वहां पर संजीदगी के साथ डिप्लॉयमेंट होती पुलिस और रेंजर्स की, तो ना वहां लोगों के घरों को आग लगती, ना वो कत्लेआम होता। ये पूछते हैं रफीक इंजीनियर साहब साथ बैठे। वसीम आफ्ताब साहब, इससे पहले मैं रफीक इंजीनियर साहब की, चलें आप बात कर लें पूरी। देखिए, मैं वही कह रहा हूं कि देखिए, बात दरअसल ये है कि ये जो अदील साहब का जो रवैया है, मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, लोगों की मरकजी लीडरशिप सिंसियर और थोड़ा सा मिच्योर होती है। यहां पर इनके सूबाई सतह के 2 अच्छे जिम्मेदार हैं। मैं कहता हूं कि जो बशीर जान और राना गुल आफरीदी अच्छे लोग हैं, जब भी आप इनसे बात करें तरक्की की बात करते हैं। लेकिन ये आदमी जो कराची में कभी आया नहीं है, सरहद के अंदर इनका लीडर कभी पहुंचा, ये खुद नहीं पहुंच सकते हैं। इस्लामाबाद से बैठ कर अपनी गवर्नमेंट, आप फिर जातियात पे आ रहे हैं ना, छोड़ दीजिए जातियात पर, आप इशू पे बात कीजिए जनाब। वो तो उठ के चले गए हैं, शुरू किया। अब एक ANP का एक और नुमाइंदा ढूंढ के हम लाते हैं। आप प्लीज इशू पे बात कीजिए। मेरा आपसे सवाल ये है वसीम आफ्ताब साहब कि जो मुझे आज जाती तौर पे ढूंढने से जो स्टैटिस्टिक्स मिले हैं वो एक दफा सुन लीजिए। देखिए, ये आपके पुलिस के, मैं आपको पुलिस के स्टैटिस्टिक्स सुन ले आ रहा हूं। मैं ग्राउंड से आ रहा हूं, मुझे सब पता है। 62 अफराद इस वक्त आज के दिन में सुबह से अब तक जो है ना जख्मी हुए, जिसमें से 12 लोग शहीद हो चुके हैं। 4 जिस वक्त मैं बासी शहीद हॉस्पिटल में था, वहां पर मजीद लाशें पहुंची हैं। बिल्कुल, तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि किस तरह से हम, मुझे ये बताइए, एक बात बताइए, लोगों के जनाजे उठा रहे हैं लोगों, देखे ना, मैं आपका जानना चाहती हूं कि MQM के अपने कितने कारकुन हैं जो मारे गए हैं अभी? बिकॉज आम आदमी, औरतें, बच्चे, आम आदमी जिसका कोई लेना देना नहीं है, सियासी वाबस्तगियां नहीं है, वो तो पिस ही रहा है। उसको तो हमने देखा उसके साथ क्या हाल हो रहा है। ये बताइए, जो ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स अभी मिले हैं वो है कि 80 पश्तो स्पीकिंग लोग मारे गए हैं, 80, 7 उर्दू स्पीकिंग हैं, 3 सिंधी, 4 बलोच, 2 से 3 पंजाबी लगभग। ये आपके ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स आ रहे हैं। MQM क्या ऑफिशियल डेटा दे रही है? आपके अपने कारकुन कितने मारे गए हैं? इस शहर को अगर आप मजीद तबाह करना चाहते हैं, मजीद इसमें आग लगाना चाहते हो, इस तरह के डेटे आप और मजीद दीजिए। हम खुदारा इस शहर को बचाने के लिए लोगों को, इसलिए नहीं कि हमारा कारकुन है, शहर को हम सहाफत करके खत्म करेंगे, मगर आप अपनी जिम्मेदारियां पूरी करके नहीं बचा सकते। देखिए, बिल्कुल हम कर रहे हैं, हम फील्ड में हैं, हम हॉस्पिटल जा रहे हैं, जनाजे उठा रहे हैं। हम इंसान को इस बुनियाद पे नहीं देख रहे हैं कि वो MQM का कारकुन है या वो ANP का। हम ये देख रहे हैं कि इस शहर का पाकिस्तानी मर रहा है, लोगों को मारा जा रहा है, क्रिमिनल मार रहे हैं,
خدارہ اس کو سنسیریٹی کے ساتھ اس کو ہینڈل کیا جائے, اس کے اوپر مزید پولیٹیسائز نہ کی جائے, اس پر مزید پولیٹیکل مائلیج نہ گین کی جائے, اس کو بہت آسانی کے ساتھ ہینڈل کیا جا سکتا ہے. بس صرف ضرورت اس بات کی حکومت انتظامیہ کو اس بات کا آرڈر دے کہ وہ ایکشن لے. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں اور آپ کو یہ نیوز دیتے چلیں کہ ابھی جب میں آپ سے مخاطب ہوں, وزیر اعلیٰ ہاؤس میں وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت اجلاس ہو رہا ہے اور سی ایم سندھ, وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ آرڈرز دے دیے رینجرز کو, پولیس کو, کہ دہشت گردوں کو دیکھتے ہی ایٹ سائٹ شوٹ کر دیا جائے. اور اسی کے ساتھ ساتھ رحمان ملک صاحب بھی کراچی پہنچ گئے ہیں. آئی ڈونٹ نو یہ حوصلہ دینے والی بات ہے یا زیادہ ڈرانے والی, مگر ہم ایک وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس. اہم ترین خبر تو آپ نے سن لی کہ سید قائم علی شاہ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ شوٹ ایٹ سائٹ آرڈرز دے دیے گئے ہیں رینجرز کو اور پولیس کو. رحمان ملک بھی پہنچ گئے ہیں کراچی میں, مگر سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر کیا بات ہے کہ ایم کیو ایم اس بات کے اوپر ریزولوٹ نظر آ رہی ہے اور کنونس نظر آ رہی ہے کہ پولیس اور رینجرز کی موجودگی میں قصبہ کالونی اور رنگی ٹاؤن اور متاثرہ علاقوں میں ساری کارروائیاں کھلے عام ہو رہی ہیں. سڑکوں پر نمائشی طور پر رینجرز اور پولیس کو تعینات کیا ہوا ہے اور حکومتی اما پر خاموش تماشائی رینجرز اور پولیس بنے ہوئے ہیں. رفیق انجینئر صاحب, کیا واقعی آپ نے 10,000 رینجرز اور 33,000 پولیس کو یرغمال بنایا ہوا ہے؟ دیکھیں مہر, رینجرز کی ڈپلائمنٹ وہاں ہوئی ہے اور مختلف چینل کے کیمرہ مین اور جرنلسٹ بھی گئے تھے اور کل جو ہے وہاں کے ایس پی خرم وارث صاحب نے وہاں کی پوری صورتحال الیکٹرانک میڈیا کے دوستوں کو بھی بتائی. اب جب کوئی بھی شرپسند کسی ایک کو بھی, دونوں طرف میں سے کسی اردو بولنے والے کو کوئی اگر کوئی بھی ایک شرپسند گولی مار دے یا اردو بولنے والا کسی کو بھی گولی مار دے تو دیکھتے ہی دیکھتے جو ہے نا دونوں اطراف سے جو ہے نا لوگ جو ہے مسلح ہو جاتے ہیں. 400 کی شکل میں, 500 کی شکل میں چھتوں پر چڑھ جاتے ہیں اور فائرنگ شروع کر دیتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. اب رہی بات, دیکھیں یہ جو کٹی پاڑی ہے یہ ایک ان نیچرل, کیونکہ یہ جو راستہ کاٹا گیا یہ پچھلی حکومت میں یہ راستہ بنایا گیا. اس سے پہلے جو ہے یہاں پر پختون جو ہے پہاڑوں پر آباد تھے, ہم بچپن سے دیکھ رہے تھے پختون آبادیاں تھیں. اب ناظم آباد اور قصبہ کو جو ہے ملانے کے لیے ٹھیک ہے لوگوں کو, عوام کو سہولت ملے, راستہ ہو, گزرگاہ ہو. اب یہ کٹی پاڑی جو ہے یہ ایک جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ایک مسئلہ بن گئی ہے. اور اس سے پہلے بھی ایک بات بتائیے نا رفیق انجینئر صاحب, آئی جی سندھ کہتے ہیں آج بھی آپریشن جاری رہیں گے. کون سے آپریشنز؟ جن صحافیوں کا, رپورٹرز کا, جس میڈیا کا, الیکٹرانک اور پرنٹ کا ذکر آپ کر رہے ہیں, ہم میں سے تو کسی کو کوئی آپریشن نظر نہیں آیا. ہمیں تو بس یہ سمجھ آئیے کہ یا تو یہ دہشت گرد سلیمانی ٹوپی پہن کے آتے ہیں اور کارروائی کر کے چلے جاتے ہیں, یا تو رینجرز اور پولیس ادھر کھڑ کے واقعی جو ہے تماشائی بنی دیکھتی رہتی ہے. دیکھیں بات یہ کہ جو لوگ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اپنے گھروں پر چڑھے ہوئے ہیں, وہ مسلسل فائرنگ کر رہی ہیں اور اے پی سی اور دیگر جو گاڑیاں ہیں پولیس کی ڈپلائمنٹ وہاں ہوئی ہے. کیمرے کی آنکھ نے بھی دیکھا ہے, میں نے خود دیکھا کہ لائن سے جو ہے نا گاڑیاں لائن اپ ہوئی تھی رینجرز کی. کل میں نے دیکھی کٹی پاڑی والے روڈ پر پولیس کی بھی ڈپلائمنٹ تھی اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم ریڈ بھی کر رہے ہیں. اب یہ دیکھیں اب پولیس جو ہے تو ریڈ کوئی سامنے کیوں نہیں آ رہی جناب؟ میرا یہ پوچھنے کا, 3 لاشیں اور مل گئی ہیں جب ابھی میں آپ سے بات کر رہی ہوں, 3 لاشیں اور مل گئی ہیں. اس کا نتیجہ دیکھیں, جب 85 ٹارگٹ کلرز گرفتار ہو سکتے ہیں تو یہ شرپسند بھی ضرور گرفتار ہوں گے. اب آپ نے نیا شہر کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. رفیق انجینئر صاحب آپ نیا فگر لے آئے ہیں, 102 سی سی پی او کہہ رہا ہے, 84 کہہ رہا ہے آئی جی سندھ, آپ کہہ رہے ہیں 85. کس کی بات مانوں آج شام؟ بوتل سے جن نکل کے سارے چیزیں مہر وہ ٹھیک نہیں ہوتی. پولیس اور رینجرز والے بھی اپنی پلاننگ کریں گے, اپنی اسٹریٹجی بنائیں گے اور داخل ہوں گے. اور تمام کب بنائیں گے؟ طارق فضل چودھری صاحب میں آپ کی جانب آتی ہوں. آگے جو ہے مشین گنیں بھی استعمال ہو رہی ہیں, وہاں پر جو ہے وہ گرنیڈ بھی پھینکے جا رہے ہیں. آپ یہ سمجھ رہی ہیں کہ کوئی آسان سی بات ہے کہ بغیر یہ نہیں سمجھے جناب, مسئلہ یہ ہے کہ کانگو ہے. اچھا وہ بھی کسی کے دیکھیں, پولیس کو بھی جو ہے نا اپنی زندگی کو سیف بنانا ہے جی. اور پولیس کو یہ بھی معلوم ہے جناب, پولیس کو تو یہ بھی معلوم ہے نا کہ ابھی پولیس کو یہ بھی معلوم ہے پچھلی آپریشن کے اندر کافی ایسے چوز جو تھے مارے جا چکے تھے. پولیس کو یہ بھی معلوم ہے کہ آپ وہاں چلیں نا, آپ دیکھیں کہ دونوں طرف سے کس طرح گولیاں برس رہی ہیں, کس طرح بڑی بڑے جو ہے وہ راکٹ فائر کیے جا رہے ہیں, گرنیڈ پھینکے جا رہے ہیں. ان کو اپنی حکمت عملی جناب آج سارا دن میڈیا ادھر ہی تھا, اور کہاں تھا پورا میڈیا؟ مہر
वसीम आफ्ताब साहब, वसीम आफ्ताब साहब, मैं आपकी जानिब आती हूँ। ये वसीम आफ्ताब और रफीक इंजीनियर साहब कह रहे हैं कि रेंजर्स और पुलिस तो एक स्ट्रैटेजी के मुताबिक काम कर रहे हैं, उधर मशीन गन्स भी आ गई हैं, गोले भी बरसाए जा रहे हैं, तमाम तर काम कर रहे हैं। आप क्यों एमक्यूएम डटी हुई है कि फिर खामोश तमाशाई बनी हुई है पुलिस और रेंजर्स, और वो भी हुकूमती इमा पर? मेहर, देखें, सबसे पहले तो मैं जो बात करना चाहूँगा वो ये कि पिछले 3 दिनों में जब हालात इब्तिदा में ख़राब हुए थे और आज जहाँ पर ये शहर पहुँचे, आपने कहा कि 5 पख्तूनों को भी मारा गया। देखें, एमक्यूएम हर उस आदमी, बेगुनाह मासूम आदमी की जो शहादत हुई है उसकी मजम्मत करती है, और हम ये शुरू से कह रहे हैं कि इस शहर को जिस तरह सोचे समझे मंसूबे के तहत, एक साजिश के तहत तशद्दुद की तरफ फेंका जा रहा है, धकेला जा रहा है, एक मुनज़्ज़म ऑर्गेनाइज तरीके से क्रिमिनल्स को हाथ रखकर उनको प्रोटेक्ट कर कर उनको शहर के हवाले कर दिया गया है। 3 दिन के अंदर पुलिस खामोश तमाशाई बनी रही। अगर ये हालात कंट्रोल कर लिए जाते तो आज जो 12 अफराद, मैं बता रहा हूं, आज जो 12 अफराद बस में शहीद हुए हैं वो कौन थे, उनका ताल्लुक किस जबान से था, क्या वो उर्दू बोलने वाले थे, इस वजह से उनको शहीद कर दिया गया? बात वही है कि हम ये बात नहीं कर रहे हैं कि कौन उर्दू बोलने वाला है, कौन पश्तो बोलने। बात दरअसल ये कि इस शहर को क्रिमिनलों के हवाले जिस तरह से किया जा रहा है और जिस तरह से पुलिस खामोश तमाशाई में बनी खड़ी रही है, क्योंकि बीच में मैंने बहुत सारी बातें सुनी, नहीं सुनी, आवाज नहीं आ रही थी, लेकिन अगर हुकूमत चाहती तो वो सारे क्रिमिनल्स, वो सारे दहशतगर्द, वो जो लोग पहाड़ों पे मोर्चा बनाए हुए बैठे हुए थे, मीडिया गवाह इस बात का कि कहां से फायरिंग हो रही है, किस तरह लोग अपने घरों से में महसूर होकर रह गए, लोगों के घरों में राशन खत्म हो गया, पानी है कि रेंजर्स और पुलिस किसके कहने पे खामोश तमाशाई बनी हुई है? सवाल ये है जनाब, किसके, हुकूमत के कहने पे, इंतजामिया के कहने पे, बकौल रजा हारून साहब? खामोश तमाशाई बनी हुई यकीनी तौर पर वो तो यही कह रहे हैं कि हमें ऊपर से हिदायत नहीं है, ऊपर का मकसद हुकूमत है। क्यों नहीं दे रही हिदायत हुकूमत? हुकूमत क्यों नहीं दे रही हिदायत? लेट्स गो स्टेप बाय स्टेप। अब ये तो हुकूमत से पूछा जाए कि वो क्यों, क्या इस बात की सजा दी जा रही है एमक्यूएम को, इस शहर के लोगों के, उन्होंने हुकूमत छोड़ के अपोजिशन में बैठ गए, जो कि हमारा बिल्कुल जनरली ख्याल है और आम लोगों का शहर के क्या यही बात है रफीक इंजीनियर साहब? देखिए महर, हमारे ये दोस्त हैं और कराची हम सबका है, कराची हम सबका है, हम एक साथ रहने वाले और बसने वाले हैं। यहाँ पख्तूनों का भी इतना ही हक है जितना मेरे सवाल का जवाब दे दे रफीक इंजीनियर साहब, सबका हक है, हम सबका हक है कराची पे। देखें, हमें अपोजिशन में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बैठती है, वो उनका आईनी हक है। अगर हम जो है ये मुजरमाना खामोशी कैसे करेंगे, हम लोगों का खून हमारे गर्दन पर होगा, हम कैसे उनका खून जो है हमारे गर्दन पर होगा। तारिक फजल चौधरी, आपको इन बातों में से मंतक कहां समझ आ रही है, कोई लॉजिक नजर आ रही है कि कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है? क्या वाकई जिस तरह रफीक इंजीनियर साहब कह रहे हैं हुकूमत में होते हुए वापस भी तो इन्हीं से वोट लेने आने हैं, क्या वाकई खामोश तमाशाई बन के? जी महर मैं एक इसमें बताऊं, इसलिए मैं समझ रहा था क्योंकि कराची के मामलात हैं और 2 पार्टियां जो बराह रास्त इससे वाबस्ता हैं आपस में बात कर रही हैं, मैं भी इनकी बात बड़े गौर से सुन रहा था। सबसे पहली बात तो ये है कि ये अभी थोड़ी देर पहले जो आपने मुजाहरा देखा पॉलिटिकल लीडरशिप की बर्दाश्त का, बिल्कुल, और आपके इतने बड़े चैनल को जो लाखों लोग देख रहे हैं, तो हम अगर एक चैनल के ऊपर बैठ के एक दूसरे की बात को तहम्मुल से, बर्दाश्त से और अखलाकियात के दायरों के अंदर हम नहीं कर सकते 40 मिनट का प्रोग्राम, तो शहर के अंदर तो और भी बहुत सारे स्टेक्स हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज के लीडरशिप के एक दूसरे के साथ वाबस्ता है, वहां पे क्या बर्दाश्त होगी उसका एक छोटा सा नमूना आपने देख लिया। और आप देखेंगे वहां पे जो हालात हैं वो बराह रास्त आपको बताएंगे कि हमारे ये रवैयों जो है उनका मुजाहरे वहां पे हो रहे हैं। अब जहां तक बात है जी दोनों पार्टीज की, तो मैं ये अर्ज करूंगा कि ये तीनों पार्टीज अब से चंद दिन पहले हुकूमत में थी, एमक्यूएम भी थी, पीपल्स पार्टी भी थी, एएनपी अभी तक पीपल्स पार्टी की अलाय है। तो ये बात कहना कि जी हुकूमत ये कर दे और उसको करना चाहिए, मैं तो ये अर्ज करूंगा कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात हैं, इसमें किसी तरह की रियायत किसी को देना, इससे पहले ये कहा जाता था टारगेट किलिंग तो इससे पहले भी होती रही है। आपने जो आदाद शुमार बताए हैं ये कितने अलार्मिंग हैं और बंदा इनको सुन के इंसान की रूह कांप जाती है कि जो रोशनियों का शहर कहा जाता है। जनाब, पूरे पाकिस्तान में इतनी हलाकतें नहीं बताई जा रही जितनी पिछले 3 साल में जो लाशें कराची में गिरी हैं। तो वॉर ऑन टेरर इन द कंट्री, देयर इज वॉर ऑन टेरर इन कराची। हमारा जी बिल्कुल, और ये देखें कि
پورا ہمارا یہ ایک انٹرنیشنل سٹی ہے، پوری دنیا کی نظریں ہمارے شہر کے اوپر ہے، اس کے حالات کے اوپر ہے. تو اب اس میں یہ جواز بنا دینا کہ جی فلاں نے کیا اور فلاں نے کیا، میرا خیال ہے کہ مزید اب گنجائش نہیں ہے. حکومت کو بھی چاہیے کہ انتہائی ذمہ دارانہ طریقے سے، اگر سیاسی جماعتوں کی آپس میں رنجش ہے وہ سکور سیٹل کرنے کے اور بہت سارے طریقے ہوتے ہیں. انسانی جانیں لینا، آپ کا کہنے کا مطلب ہے چودھری صاحب کہ یہ جو ذاتی رنجشیں ہیں، یہ ذاتی رنجشیں ایم کیو ایم اور اے این پی کے درمیان جو ہیں پولیٹیکل ہیں، پرسنل ہیں، ان کے بہت سارے طریقے ہیں. پیپلز پارٹی اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے، کیا واقعی یہ ختم نہیں کرنا چاہتی ان ذاتی رنجشوں کو؟ کس کے پاس ہے؟ یہ جو اپنے صدر صاحب کو آواز دے رہی ہے، یہ جو آواز دے رہی ہے آج حکومت کے ایوانوں کو، لا انفورسز ایجنسیز کو. ایک وہ وقت تھا کہ جب جو مسلمانوں کے حکمران ہوتے تھے وہ کہتے تھے کہ اگر مسلمان حکومت کے اندر اگر کوئی کتا بھی بھوکا پیاسا مرتا ہے، اس کو قتل کیا جاتا ہے تو اس کی ذمہ دار جو ہے وہ خلیفہ وقت ہے، وہ حکمران ہے. آج انسان دن دہاڑے اس طرح بے دردی سے، اور آپ ان کے حالات مجھے یہ بتائیے، ایک اہم سوال، مجھے موقع دیجیے، ایک اہم سوال ہے آپ سے وسیم آفتاب صاحب. مجھے بتائیے کہ اسی صورتحال میں جس کا آغاز ہم کراچی کے الیکشن سے دیکھ رہے ہیں، آپ کی علیحدگی سے دیکھ رہے ہیں، کیا اس صورتحال میں اب 20 جولائی کو جو کشمیر کے الیکشن سیٹ ہیں کراچی میں، کیا وہ ہو پائیں گے؟ پہلے بھی آپ کو یاد ہے آئی جی سندھ نے لا اینڈ آرڈر کا حوالہ دے کے وہ ملتوی کرائے تھے، اب ہو سکتے ہیں؟ کیا ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے میں اپنے طارق صاحب کی میں سمجھتا ہوں کہ اس موقع پر اس طرح کی بات ان کو مناسب نہیں ہے، وہ اس طرح کے ماحول میں اس طرح کی بات کریں. یہ ہمارا ظرف دیکھیں کہ جس بچی کی آپ فوٹیج کی بات کر رہے ہیں اس کے ساتھ میں ہی کھڑا ہوا ہوں. ہمارا ظرف دیکھیں، ہماری صبر دیکھیں کہ ہم اپنے لوگوں کے جنازے اٹھا رہے ہیں، اپنے ووٹرز کے سپورٹر کے، اس کے باوجود اس شہر کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے لوگوں سے در در گھر پہ جا کے ان سے امن کی بھیک مانگ رہے ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں ہم پولیٹیکل مائلیج گین کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ مناسب بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کر لی، میں نے کہا طارق بھائی آپ نے اپنی بات کم، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ رویوں کا فرق دیکھیں نا، کہ ہمارے رویے یہ ہیں کہ ہمارے کارکنوں کو، ہمارے سپورٹر، ہمارے ووٹر. جناب میرے سوال کا جواب دیجئے، وقت ختم ہو رہا ہے. کیا ان حالات میں 20 جولائی کے الیکشن ہو سکیں گے؟ 20 جولائی کے الیکشن کی بالکل اگر حکومت چاہے گی تو ہو سکتے ہیں، اور حکومت چاہے گی نہیں منصفانہ آزادانہ فیئر الیکشن کرنا تو ناممکن. رفیق انجینئر صاحب کیا چاہتی ہے آپ کی حکومت؟ دیکھیں رفیق انجینئر بھائی تو خود معصوم ہے بیچارہ، اپنے علاقے میں نہیں جا سکتا ہے پچھلے کئی سالوں سے گینگ وار کی وجہ سے. یہ ہمارا بہت پیارا بھائی ہے، ہم تو اس سے رفیق انجینئر، میرا وقت ختم ہو گیا. رفیق انجینئر صاحب کیا جواب دیں گے؟ آپ خود بھی بے بس ہیں، مایوس ہیں، لا تعلق آپ کی رینجز اور پولیس بھی ہوئی ہوئی ہے. میں مایوس پولیٹیکل ورکر ہوں، کبھی نہیں ہوتا. متحدہ گورنمنٹ ہماری کولیشن پارٹنر ہے، اب ان کی ریزرویشن دور. ہماری کولیشن پارٹنر تھی، اب بھی ان کے جو ریزرویشنز ہیں جو لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ہیں، ہم ان کو انشاءاللہ دور کریں گے. شہر کو مل کر ہم امن کا گہوارہ بنائیں گے. چلیں، بہت بہت شکریہ. اور ابھی کشمیر کا الیکشن، یہ تو وہ روٹھی ہوئی بیوی ایم کیو ایم لگتی ہے کہ جو طلاق لے کے بھی چلی گئی تو خاوند راضی نہیں ہو رہا اس طلاق کے حوالے سے. ناظرین ایک دفعہ اور ملاحظہ کیجئے. حکومت کے عہدیدار ہیں کہ بھائی کہاں ہیں آپ؟ یہ بتائیں مجھے، قانون نافذ کرنے والے ادارے کہاں ہیں پاکستان میں؟ کراچی میں میں پیپر دے کر آ رہی ہوں، میں ریاض گورنمنٹ کالج میں آج اسلامک اسٹڈیز کا میرا پیپر تھا، میں پیپر دے کر آ رہی ہوں. آپ یہ بتائیں میرے والد میرے ساتھ تھے، اب تک جاتے وقت وہ زندہ تھے، آتے وقت ایکسپائر ہو گئے. کیوں؟ کس بات کی سزا دی گئی؟ ناظرین آپ نے اس یتیم کی بات سنی. ناظرین اس حکومت کے پاس اس کی عمر ہی صرف 565 دن 1 گھنٹہ 4 منٹ اور 10 سیکنڈ رہ گئی ہے. پھر اس یتیم کو جواب تو دینا ہی ہوگا. آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ.